बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सब को अपने हिफ्ज़ अमान में रख के परेशानियाँ दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे सिवाय अपने ज़ात के, आमीन। आज जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ, वजीफ़ा कह लें, मैं डेली के रूटीन में इसको पढ़ती हूँ, जो आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा होगा। मैं इसको डेली के रूटीन में पढ़ती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह से जो भी मसला आता है और उसमें आप इसको पढ़ें तो अल्लाह ताला वो मसला ज़रूर ज़रूर ख़त्म कर देता है। अच्छा, इसमें बहुत से लोग ये कहते हैं कि ये सिर्फ़ उस चीज़ के लिए कि अगर आपको किसी से डर लगता हो या आपको किसी जिन्नात और इन चीज़ों से डर लगता हो तो उस चीज़ के लिए है। नहीं, ये आपके लिए इतना पावरफुल और इतना मुजर्रब तरीन अमल है। अगर आप कोई भी जो आपकी हाजत हो वो पूरी नहीं हो रही, जो सालों से पूरी नहीं हो रही, आप उसके लिए इसका एक वजीफ़ा बना लो। मैंने इसको 20,000 का एक वजीफ़ा बनाया था, जो 500 डेली का मैंने बनाया था। और 500 डेली का मुझे ये था कि मैं अपने बच्चों से भी पढ़वाती थी। कुछ बच्चे पढ़ लेते थे, कुछ मैं पढ़ लेती थी, तो इस टाइम में वो मेरा पूरा हो जाता था। क्योंकि मुझे और भी बहुत सारे वज़ाइफ़ करने होते हैं, अपना हिसार करना होता है, क्योंकि हमारे पास लोग आते हैं तो उनको भी वज़ाइफ़ देने होते हैं, तो उनको टाइम भी देना पड़ता है और फिर उनको वज़ाइफ़ दे के अपना हिसार भी करना होता है। तो मेरे पास टाइम ज़्यादा नहीं होता था, तो मैं क्या करती थी, मेरे 4 बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, मैं चारों से 100-100 मरतबा की तादाद में, अच्छा जो छोटे बच्चे उनसे 50-50 की तादाद में और बड़े बच्चों से 100-100 की तादाद में पढ़वा लेती थी। तो 300 वो पढ़ लेते थे, 200 मेरे लिए रह जाता था, तो मैं 200 आसानी से पढ़ लेती थी। आयतुल कुर्सी का एक मौजज़ा जो मेरे साथ हुआ था वो मेरे बचपन ही कह लें, बचपन में था। तो वो एक अलग वो है, जो मेरे साथ गुज़रा था वो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है मेरे इसी चैनल के एक वीडियो में। दूसरा, अभी मैं रिसेंटली मुझे एक चीज़ आयतुल कुर्सी का हुआ है कि एक औरत आई, उसने मुझे बोला कि मैंने कुरान नहीं पढ़ा। ठीक है, मैंने कुरान नहीं पढ़ा, लेकिन मुझे सूरह यासीन ज़ुबानी याद है और आयतुल कुर्सी ज़ुबानी याद है। एक उसने कुछ और, अच्छा 10 सूरत जो लास्ट वाले हैं वो मुझे याद है, उसने कहा। और कुछ और भी 2-3 चीज़ें थी जो उसको याद थी, तो मैंने ज़ुबानी याद थी, तो मैंने बोला कि आप अगर इतना सारा आपको आता है तो आप कुरान शुरू से शुरू करें, आपके लिए आसानी होगी। एक तो ये था। दूसरा ये था कि उसको मैंने बोला कि अगर आपको आयतुल कुर्सी, अच्छा उसने जब ये मुझे बताया कि मुझे ये चीज़ें आती है ज़ुबानी और मैंने कुरान नहीं पढ़ा, तो मैंने उसको बोला कि आप ऐसा करें, अगर आपने जैसे वो आयतुल कुर्सी पे आई, तो मैंने बोला अगर आपको आयतुल कुर्सी आती है फिर आपको सारा कुरान आता है। फिर अगर आप अल्लाह ताला का वो जो मैंने अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ के मौजज़े देखे हैं, अगर आपको वो चीज़ आती है अल्लाह ताला के कुरान पाक से, तो इससे बड़ा कोई भी वो नहीं है आपके लिए। तो उसने बोला अच्छा अगर मैं आयतुल कुर्सी पढ़ा करूँ तो मेरे मसाइल हल होंगे? मैंने बोला हाँ बिल्कुल हल होंगे। फिर उसको मैंने ये 20,000 का वजीफ़ा दिया। मैं 20,000 का जब ख़ुद में करती थी तो शायद मसरूफ़ियत की वजह से या फिर कुछ और मसाइल की वजह से मैं 500 की तादाद में पढ़ती थी। वो औरत 1,000 की तादाद में पढ़कर वो आई और उसने बोला कि मेरा 19,000 का हो गया था। और मेरा वो काम हो गया। काम क्या था कि उसने घर लेना था और जिस घर में वो रहती थी उनका अपना घर था, तो दूसरा साथ में घर था, वो लोग बाहर मुल्क में थे, वो बेच रहे थे, लेकिन वो उनका कोई इशू चल रहा था, तो इसलिए पहले से इशू चल रहा था, तो वो लोग इनको नहीं बेचना चाहते थे। ठीक है, तो उसने बोला कि आप कुछ ऐसा करें कि ये घर वो लोग खुद आके हमें बताए कि हाँ ये घर आप ले सकते हो, ले लो। मैंने उनको बताया कि आप आयतुल कुर्सी का वजीफ़ा किया करें और सुबह उठ के
سورہ یاسین اگر آپ کو آتا ہے تو ڈیلی کا وہ پڑھا کرے، اور صبح فجر کی نماز کے بعد۔ اور اس نے بولا ہاں آیت الکرسی کا کوئی ٹائم نہیں ہے، مختص نہیں ہے، جس ٹائم بھی آپ پڑھنا چاہتے ہو، لیکن دن میں 500 مرتبہ ضرور پورا کرنا تھا۔ اس نے بولا کہ میں اس کو اس لیے زیادہ میں نے کیا کیونکہ وہ لوگ جانے والے تھے، 10-15 دن میں وہ لوگ جانے والے تھے، اور وہ لوگ وہ گھر بھی بیچنا چاہ رہے تھے۔ تو اس نے بولا کہ میں روز کا 1000 مرتبہ پڑھتی تھی، کم سے کم کا 500 مرتبہ ہے اور 1000 کا وہ الگ ہے، ٹھیک ہے، الگ نہیں ہے وہ۔ اگر آپ زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں، اگر 20,000 ایک دن میں پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن پھر آپ کا وہ دھیان، آپ کا وہ اللہ کی طرف متوجہ ہونا وہ نہیں ہوگا۔ تو آپ کوشش کرے کہ جب بھی پڑھے تو کم پڑھے تاکہ اللہ کی طرف متوجہ ہو کے پڑھے۔ اچھا، ان کو وہ گھر مل گیا، اور وہ جب آئی وہ مٹھائی لے کر آئی کہ یہ آپ کے وظیفے کی وجہ سے ہوا۔ پھر خیر میں نے مٹھائی خود تو ایک پیس میں نے لے لیا، باقی میں نے وہ جتنے عورتیں اور بھی آئی تھی ان کو بانٹ دیا کہ اگر کسی کی خوشی میں خوش ہونا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے ہر مسئلے کو خود بخود حل کر دیتا ہے، سب ان کے خوشی میں خوش ہو جاؤ تاکہ اللہ آپ کے بھی مسائل حل کرے۔ بس یہ میں 20,000 کا وظیفہ کہنا چاہوں گی، 20,000 کا ہے، کم سے کم 500 مرتبہ ہے، اور زیادہ سے زیادہ آپ جتنا بھی پڑھ سکتے ہو، لیکن کوشش کرے کہ 40 دن کے اندر اندر اس کو پورا کرے، ٹھیک ہے، 20,000 کا پورا کرے۔ بس یہ ایک چھوٹا سا وظیفہ ہے، اور اس سے میرے زندگی میں جتنے بھی میرے اپنے مسائل، جو مشکلات، وہ دور ہوئے ہیں، اور مجھے خوشیاں اس کی وجہ سے ملی ہے، اس وظیفے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ تو بس میں یہ ایک چھوٹا سا وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی۔ ہاں بہت دن ہو گئے ہیں وظیفہ نہیں ڈالا، تو کچھ تو ڈی موٹیویٹ ہو گئی ہوں، کیونکہ میں تقریباً 500 تک میں نے وظائف ڈالے ہیں، اور وہ ایک بھی وظیفہ، میرے خیال میں 2 وظائف وائرل ہوئے ہیں، باقی کوئی نہیں ہو رہا، تو اس وجہ سے میں ڈی موٹیویٹ بھی ہوئی ہوں، اور اس وجہ سے میرا دل نہیں کرتا کہ میں وہ کروں، ویڈیوز بناؤں۔ لیکن پھر اگر کوئی آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہمارا اس وظیفے سے کام ہو گیا ہے، تو میں بہت خوش ہو کے پھر آپ لوگوں کے ساتھ بھی وہ چیز شیئر کر دیتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ ویڈیو پھر بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے، آپ لوگوں کے لیے بورنگ ہو جاتا ہے، تو کوشش کرتی ہوں کہ آپ کے لیے چھوٹی ویڈیو بناؤں، لیکن پھر بھی 8-10 منٹ کی بن جاتی ہے۔ تو اگر اللہ کے قرآن پاک کے لیے آپ اپنی زندگی سے 8-10 منٹ نکال لیتے ہو تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، اور اگر آپ کا ایک مسئلہ 8-10 منٹ کے ایک بات سن کے مسئلہ حل ہو سکتا ہے، تو کیوں نہ ہم اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے 8-10 منٹ اپنے ضائع کر ہی لیں۔ ضائع ہی ہو جاتے ہیں، جو آپ لوگ تنگ آ جاتے ہوں، یا پھر 2x کے اس میں سن لیا کرے میری بات، ٹھیک ہے۔ بس اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھے، اپنے ساتھ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کیجیے کہ اللہ اپنی رحمت سے سب کے مسئلے حل کر دے۔ ہاں یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اس وظیفے کو ہر ایک مقصد کے لیے کر سکتے ہو، ٹھیک ہے، جو جائز مقصد ہو اس کے لیے کر سکتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ، والسلام۔